आयत नंबर 258 है। अलम तरा, क्या आपने नहीं देखा इलल्लज़ी, उस शख्स की तरफ हाजा जिसने बहस की इब्राहीम अलैहिस्सलाम से फ़ी रब्बिही, उनके रब के बारे में। हज्जा का लफ्ज़ जो आता है ये इस्लाम से पहले बैतुल्लाह में दाखिल होने के लिए आता था, लेकिन बाद में इसका माना जो है वो बहस व मुबासे से किया गया, जिसमें एक शख्स का मकसद ये हो कि वो दूसरे पे अपनी राय को गालिब करना चाहता हो। कुरान पाक ने हमें दो मुनाजरे सुनाए हैं, मूसा अलैहिस्सलाम का और फ़िरौन का, और इब्राहीम अलैहिस्सलाम और नमरूद का। और यहाँ पे ये शख्स जिसको अन आताहुल्लाहुल मुल्क, अल्लाह ताला ने इसको बड़ी बादशाहत दी थी, इसने इब्राहीम अलैहिस्सलाम से बहस व मुबासा किया। इसका अला इब्राहीम, जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया रब्बी अल्लज़ी, कि मेरा रब तो वो है, युही, जो ज़िंदा भी करता है, वो युमीत, और मौत भी देता है। काला, तो उस बादशाह ने कहा अना उही, मैं भी ज़िंदा करता हूँ, वो उम्मीद और मौत देता हूँ। उसने कैद से कैदी मंगाया और कहा कि चाहूँ तो मैं इसको ज़िंदा छोड़ दूँ, चाहूँ तो मैं इसको कत्ल कर दूँ। उसने उसको कत्ल करवा दिया और कहा कि देखो मैं भी ज़िंदगी दे सकता हूँ और मौत दे सकता हूँ। अब इस मनाज़रे का हमारी ज़ात के साथ क्या ताल्लुक़ है, तो यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि बाज़ औक़ात ज़िंदगी में हमें ऐसे लोगों से सामना करना पड़ जाता है जो कि अक्ल की बात, दलील की बात, लॉजिक की बात नहीं मानते हैं। तो ऐसे लोगों को डील करने का क्या तरीका होता है कि उनसे उनके ज़हनी मियार के मुताबिक बात की जाती है। अब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने रब्बुल इज़्ज़त के बारे में किस कदर जो है एक अक़ली दलील दी है, तो उसने आगे से कैसी डेमो दी है। तो अब इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है उसकी अक़ल के मुताबिक अगली बात फरमा रहे हैं। काला इब्राहीम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया फ़इन्नल्लाह, बस बेशक अल्लाह ताला, याति बिशम्सी, लेकर आता है सूरज को, मिनल मशरिक़ी, मशरिक़ से, फ़ाति बिहा, तुम इसको लेकर आ जाओ, मिनल मग़रिबी, मग़रिब से। अब अगर तुमने पिछली बात की डेमो दी है तो इस बात की भी डेमो दे के दिखाओ, लेकर आओ सूरज को जो है मग़रिब से। फ़बुहितल्लज़ी कफ़र, तो वो शख्स हैरान हो गया कि अब मैं इस बात का क्या जवाब दूँ। तो ऐसे लोगों को डील करने का क्या तरीका होता है कि उनके ज़हनी म्यार के मुताबिक बात करना। और दूसरी बड़ी अहम बात कि ऐसे लोग जो होते हैं ये आपके ज़ब्त का इम्तिहान होते हैं, आपके टेम्परामेंट का इम्तिहान होते हैं। तो क्या इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जो है अपना ज़ब्त खो दिया था, तो किस कदर हकीमाना अंदाज़ में जो है आपने ऐसे शख्स को डील किया। तो हमें भी अपनी ज़िंदगी में ऐसे लोगों को जो है इसी अंदाज से डील करना चाहिए। आयत मुबारका के आखिर में अल्लाह ताला फरमाते हैं वल्लाहु ला यहदी, कि अल्लाह ताला हदायत नहीं देते अलकौमी ज़ालिमीन, ज़ालिमीन की कौम को। अब इस आयत मुबारका के ज़ालिम कौन है, जो कि बहस व मुबासा करते हैं, सिर्फ आपको ज़लील करना चाहते हैं, ये बताना चाहते हैं कि आप कितने हकीर हैं, कितने गैर अहम हैं। तो जो ऐसे रवैये हैं उनको इस आयत मुबारका में ज़ालिमीन कहा गया है, और ऐसे रवैये रखने वालों को अल्लाह ताला हदायत नहीं देते हैं। ये बहुत गौर तलब बात है कि यहाँ पे हदायत ना देने की वजह जो रवैये बयान किए गए हैं कि अपनी बात मनवाना, और सिर्फ अपनी बात मनवाने के लिए बहस करना, और सामने वाले की बात को कोई अहमियत ही ना देना, ये रवैये इंसान को हदायत से बहुत दूर ले जाते हैं। आयत नंबर 259। इस आयत मुबारका में और आने वाली आयत मुबारका में अल्लाह ताला ने दो वाक़यात के ज़िक्र किए हैं, जिनमें अल्लाह ताला ने अपने बंदों को दुनिया में ही मुर्दा को ज़िंदा कैसे किया जाता है ये मुशाहिदा करवाया है। लिहाजा इस आयत मुबारका में एक बस्ती का ज़िक्र है, जिसके बारे में आता है कि एक दिन में 10,000 लोग एकदम मर गए थे, और उस बस्ती के पास से किसी अल्लाह के नेक बंदे, यकीनन वो नबी थे, उनका गुज़र हुआ। तो उस वाक़े को बयान किया जाता है औ या कल्लज़ी, उस शख्स की तरह, मर्रा जो गुज़रा, अला क़रयतिन, एक बस्ती पर से, वहिया, और वो बस्ती, खावियतुन अला उरूशिहा, अपनी छतों के बल गिरी हुई थी। ये अरबी ज़ुबान का मुहावरा है। क़ाला, तो उन नबी ने कहा अन्ना युही हाज़िहिल्लाहु, कि कैसे अल्लाह ताला ज़िंदा करेंगे इस बस्ती को, बादा मौतिहा, इसकी मौत के बाद। फ़अमातहुल्लाहु, तो अल्लाह ताला ने उन नबी को भी मौत दे दी, मिअता आमिन, 100 साल तक। थुम्मा बअसा, फिर उनको दोबारा से उठाया। काला, अल्लाह ताला ने फरमाया कम लबिस्ता, आप कितना अरसा रहे। काला, तो उन्होंने कहा लबिस्तु यौमन, में एक दिन रहा हूँ, और बादा यौम, या दिन का कुछ हिस्सा रहा हूँ। काला, अल्लाह ताला ने फरमाया बल लबिस्ता, बल्कि आप रहे मिअता आमिन, 100 साल तक। फंजुर, बस आप देखिए, इला तआमी का, अपने खाने की तरफ, व शराबी का, अपने पीने की तरफ, लम यतसन्ना, ये गला सड़ा नहीं है। वंजुर, और देखिए, इला हिमारी का, अपने गधे की तरफ, वली नजअला का, ताकि हम बना दें इस बात को, आयतन, निशानी, लिन्नासी, लोगों के लिए। वंजुर, देखिए, इलल इज़ामी, उसकी हड्डियों की तरफ, कैफ़ा नुनशिज़ुहा, कि हम उसको कैसे उठाएंगे, सुमा नक्सुहा, फिर हम कैसे उसको पहनाएंगे, लहमन, गोश्त। फलम्मा, फिर जब तबय्यना लहू, ये सारी बात ज़ाहिर होगी उन नबी के लिए। क़ाला, तो उन नबी ने कहा आलमु, मैं जानता हूँ, अन्नल्लाह, कि अल्लाह ताला बेशक, अला कुल्ली शैइन कदीर, हर चीज़ के ऊपर कुदरत रखते हैं।
آیت مبارکہ کے متعلق ایک قول تو وہی ہمیں ملتا ہے کہ جو اس ساری آیت مبارکہ میں بیان کیا گیا کہ ایسا ہی ایک واقعہ ہوا تھا، لیکن بعض مفسرین کرام یہ فرماتے ہیں کہ اس سے دوسرا معنی بھی لینا چاہیے کہ بعض اوقات کچھ قومیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو اپنی اصل کھو دیتی ہیں، اپنی ثقافت، اپنے رواج، اپنا دین، اپنی نسل، اپنا سب کچھ باطنی لحاظ سے، روحانی لحاظ سے وہ کھو دیتی ہیں۔ بظاہر وہ زندہ ہوتی ہیں لیکن اصل میں وہ مر چکی ہوتی ہیں۔ اس کی مثال اگر ہم لیں تو جو ترک قوم ہے کہ خلافت عثمانیہ کو دیکھا جائے تو وہ کوئی اور نسل، کوئی اور قوم لگتی ہے، ان کی ثقافت، ان کا دین، ان کی معاشرت اور وہ سب کچھ۔ اور آج اگر ان کی نسل کو دیکھا جائے تو بظاہر ان کی نسل موجود تو ہے مگر وہ اپنی اصل کھو چکی ہے، اپنی روحانیت کھو چکی ہے، اپنے رسم و رواج، اپنا دین جو ہے وہ لوگ کھو چکے ہیں۔ تو ایسے مقام پہ آ کے انسان مایوس ہو جاتا ہے کہ ان کو اب ہدایت کی طرف دوبارہ کون لے کر آئے گا، ان کو سیدھا راستہ کون دکھائے گا۔ تو یہاں پہ مفسر کرام یہ فرماتے ہیں جس طریقے سے اللہ تعالیٰ ایک فزیکل چیز کو جو ہے دنیا میں فنا کر کے دوبارہ زندہ کر کے دکھا دیتے ہیں، اسی طریقے سے وہ قومیں جو اس طرح سے فنا ہو جاتی ہیں، اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی مشکل بات نہیں ہے کہ ان قوموں کو دوبارہ زندہ کر دیں، ان کے اندر کا دین، ان کی ثقافت اور ان کا کلچر اور ان کی وہ جو غیرت تھی، اللہ تعالیٰ دوبارہ زندہ کر دیں۔ آیت نمبر 260، اس میں دوسری مثال بیان کی گئی کہ اللہ تعالیٰ کیسے مردہ کو زندہ کرتے ہیں۔ وَإِذْ قَالَ، اور جب فرمایا ابراہیم علیہ السلام نے، ربی، اے میرے رب، ارینی، مجھے دکھائیے، کیفا، کیسے، تحیی الموتیٰ، آپ زندہ کرتے ہیں مردہ کو۔ قالا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اولم تؤمن، کیا تمہیں اس بات کا ایمان نہیں ہے؟ قالا، تو ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، بلا، کیوں نہیں، ولیکن، لیکن، لیطمئن قلبی، لیکن اپنے دل کے اطمینان کے لیے۔ ایک ہوتا ہے ایمان لانا، ایک ہوتا ہے اطمینان ہونا۔ جیسے کہ ہمارا بچہ ہمیں فون کر کے کہتا ہے کہ میں گھر آ رہا ہوں، تو لیکن جب وہ گھر آ جاتا ہے، ماں اپنی آنکھوں سے بچے کو دیکھ لیتی ہے، اس کو اطمینان ہو جاتا ہے۔ تو گویا کہ ایمان تو تھا مگر آنکھوں سے دیکھنے کے بعد جو اطمینان حاصل ہوتا ہے اس کا یہاں پہ سوال کیا جا رہا ہے۔ کالا، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، فخذ، پس لے لیجئے، اربعۃ، 4 پرندے، من الطیر، پرندے، فصرہن، اور ان کو مانوس کر لیجئے، الیک، اپنی طرف، ثم اجعل، پھر کر دیجئے، علی کل، ان میں سے ہر پرندے کو، جبل، پہاڑ پر، منہن، ان میں سے، جزءاً، اس کے ٹکڑے ٹکڑے، یعنی کہ ہر پرندے کو جو ہے ذبح کر کے اور اس کے جسم کے اجزاء جو ہیں ان پہاڑوں کے اوپر رکھ دیجئے۔ ثم ادعوہن، پھر آپ ان کو بلائیے، یاتینک سعیا، تو وہ آپ کے پاس دوڑے ہوئے آ جائیں گے۔ وعلم، اور جان لیجئے، ان اللہ، کہ بے شک اللہ تعالیٰ، عزیز، زبردست، حکیم، حکمت والی ذات ہیں۔ اس آیت مبارکہ کی تفسیر بہت ہی خوبصورت ہے، مگر یہاں پہ ایک ہلکا سا اشارہ، جو کانسیپٹ ہے اس آیت مبارکہ کا، کہ پرندوں کو جو ہے 4 لیا گیا اور ان کو بھی 4 مختلف ڈائریکشن میں بھیجا گیا، اور پھر اس کے بعد جب آواز دی گئی تو وہ دوڑ کے ابراہیم علیہ السلام کی طرف آگے۔ ابو مسلم اصفہانی رحمہ اللہ تعالیٰ یہاں جو خوبصورت منظر بیان کرتے ہیں وہ یہ کہ ان پرندوں کی طرح انسانی روحیں ہوتی ہیں، وہ ساری زندگی جو ہیں وہ ادھر ادھر پرواز کرتی ہیں، اس دنیا کی چاروں سمت میں جاتی ہیں، پھر جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے آواز آتی ہے موت کی صورت میں تو انسان بھاگا ہوا، دوڑا ہوا اپنے رب کی طرف جاتا ہے، جیسے کہ ایک ہلا ہوا پرندہ، مانوس ہوا پرندہ اپنے مالک کی طرف جاتا ہے۔ یہاں پہ یہ سوال ہوتا ہے کہ کیا ہم ساری زندگی اپنے مالک کے ساتھ ایسے ہلے ہوئے ہوتے ہیں، ایسے مانوس ہوتے ہیں کہ جب مالک کی آواز آتی ہے تو کیا ہم اتنے ہی شوق کے ساتھ موت کے منتظر ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ جانے کے خواہش مند ہوتے ہیں؟ یہ اس آیت مبارکہ کا بہت ہی خوبصورت کانسیپٹ ہے۔